अहम खबर से आगाह करें कि जनरल आसिम मुनीर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तैनात कर दिया गया है। ये इजलास जारी था जिसमें ये फैसला कर लिया गया, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को ये तैनात कर लिया गया है। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ तैनात कर दिए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी था और इस इजलास में ये फैसला कर लिया गया है, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होंगे। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ तैनात कर दिए गए हैं। आपको बताते चलें, ये बड़ी खबर है, ये कब से मामला जारी था और अब ये फैसला कर लिया गया है। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ तैनात कर दिए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी था और अब ये फैसला सामने आ गया है। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ तैनात कर दिए गए हैं। बड़ी खबर है, आपको आगाह करते चलें, जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ तैनात कर दिए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ को तैनात करने की समरी इरसाल कर दी गई है। ये इजलास जारी था जिसमें ये फैसला कर लिया गया है कि अब उनका नाम आगे जाएगा। आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ हैं, तफसीलात उनसे जानेंगे। जी बताएगा, अब इनका नाम अपॉइंट कर लिया गया? जी बिल्कुल, इस वक्त प्राइम मिनिस्टर की तरफ से एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी गई है और उसमें वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है सदर मुमलिकत को कि सीनियरिटी में नंबर 1 सैयद आसिम मुनीर शाह को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर किया गया है और जनाब साहिर शमशाद साहब को, जो इस वक्त सीनियरिटी में नंबर 2 हैं, उन्हें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ समरी के लिए उनको वहां पे भिजवा दिया गया है। और अब उसके साथ ही ये ट्वीट बाद में हमने अभी इधर खबर ब्रेक की है, मरियम औरंगजेब ने भी एक ट्वीट किया है और साथ ही ख्वाजा आसिफ का भी ट्वीट आ चुका हुआ है कि हमने सदर मुमलिकत को एडवाइस भिजवा दी है, अब देखते हैं कि वो क्या करते हैं। क्योंकि उन्होंने कह दिया कि ये इस तरीके से हो गया है कि सदर के पास एडवाइस चली गई है, अब इमरान खान का इम्तिहान है कि वो दिफाए वतन के इदारे को मजबूत बनाना चाहते हैं या मुतनाज़ा। सदर अलवी की भी आजमाइश है कि वो सियासी एडवाइस पर अमल करेंगे या आईनी व कानूनी एडवाइस। बहैसियत अफवाज के सुप्रीम कमांडर इदारे को सियासी तनाज़ात से महफूज रखना उनका फर्ज है। ये ट्वीट किया ख्वाजा आसिफ ने और उसमें उन्होंने नाम नहीं दिए, जबकि हमने इधर खबर ब्रेक की, साथ ही मरियम औरंगजेब का भी ट्वीट आ गया कि वज़ीर आज़म ने अपना आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए सैयद आसिम मुनीर को आर्मी चीफ और साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर करने की एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी है। अब चूंकि कल से इमरान खान साहब का वो इंटरव्यू आया कि हम उस पर खेलेंगे, अब देखना ये होगा कि सदर आरिफ अलवी इसके अंदर, क्योंकि ये बात बड़ी वाज़ेह थी और अब आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिया गया है सैयद आसिम मुनीर को, तो उनकी सीनियरिटी के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क था कि जी क्योंकि वो 27 को रिटायर हो रहे हैं तो 29 को वो नहीं होंगे, तो जाहिर है कि वो 4 स्टार जनरल के ओहदे पर प्रमोट हो जाते हैं पहले ही, तो कोई इशू भी नहीं रहेगा। तो ये बहरहाल एक ऐसा काम है जो अब कर दिया गया है। अब हम देखते हैं कि सदर मुमलिकत इसके ऊपर क्या अपनी फौरी तौर पे मुकर्रर कर देंगे, एडवाइस के ऊपर साइन कर देंगे या इसको वो रोकेंगे, क्योंकि वो पहले 15 दिन और बाद में 10 दिन तक इस एडवाइस को रोक सकते हैं कि अगर वो 14वें-15वें दिन कोई ऑब्जर्वेशन लगा के वज़ीर आज़म को भिजवा दें कि मेरे पास ये कोई कुछ लोगों की राय आई हुई है या कोई बात है कि इनकी सीनियरिटी 29 को ये आर्मी चीफ बनने के अहल नहीं थे, चूंकि ये 27 को रिटायर हो रहे थे। तो अब ये वो सवालात हैं, इसका जवाब अब सिर्फ और सिर्फ खुद जनाब सदर मुमलिकत को देना है कि क्या वो पार्टी बनेंगे या इस एडवाइस पर साइन करके वापस भिजवा देंगे, ताकि जो मुसल्लह अफवाज हैं हमारी, उनका मामला किसी भी तनाज़े के बगैर तय हो जाए और जो कमान की तब्दीली है, जो मुकर्रर तारीख है 29 नवंबर, उस दिन आर्मी चीफ की तब्दीली हो जाए और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ तो जाहिर है कि 27 तारीख को अपने ओहदे का चार्ज। ख्वाजा आसिफ इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आप बराह रास्त ये देख सकते हैं। जो है सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है दोनों अपॉइंटमेंट्स के लिए, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए। और अभी प्रेस रिलीज जो है प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से जो है डिटेल प्रेस रिलीज जो है वो आपके सामने आ जाएगी।
میں یہ چیز جو ہے یہ پرائم منسٹر کے آفس کے پاس یہ پریولیج رہنی چاہیے، لیکن میں نے یہ ایڈوائس جو ہے وہ چلی گئی ہے. سر ایکسٹینشن دی جائے گی؟ یہ میں کوئی ڈیٹیل جو ہے نا، یہ چیز جو ہے یہ پرائم منسٹر کے آفس کے پاس یہ پریولیج رہنی چاہیے، لیکن میں نے یہ ایڈوائس جو ہے وہ چلی گئی ہے. سر ایکسٹینشن دی جائے گی؟ یہ میں کوئی ڈیٹیل جو ہے نا میں بتانے کا میرے میں یہ پریولیج جو ہے پرائم منسٹر کے آفس کی ہے. انہوں نے پریس ریلیز جو ہے وہ ابھی میرا خیال ہے مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہے نا وہ آئینی اور قانونی نکات پہ بھی غور کیا گیا ہے، کیونکہ حافظ صاحب کے لیے کہا جا رہا تھا کہ دیکھیں جی قانون اور آئین کے مطابق سارے معاملات جو ہے طے پائے ہیں، اور ہمیں یہ پوری امید ہے کہ صدر مملکت بھی جو ہے کوئی ایسا تنازع نہیں کھڑا کریں گے جس سے یہ اپوائنٹمنٹس جو ہیں قانون اور آئین کے مطابق ہوئی ہوئی ہیں، اس کو سیاسی نقطہ نظر سے یا سیاسی جو ہے نظر سے اس کو نہیں دیکھیں گے. پیورلی آئینی اور قانونی دیکھنا ان کا حق بنتا ہے، وہ ضرور دیکھیں، لیکن سیاسی انفلوئنس کے تحت جو ہے یا سیاسی ایڈوائس کے تحت نہ کریں، کیونکہ یہ ایڈوائس جو ہے بائنڈنگ جو ہے وہ پرائم منسٹر کی ہے، کسی اور ایڈوائس کے تحت نہ کوئی کام. عمران خان کا جو بیان آیا تھا خواجہ صاحب گزشتہ روز کے صدر مملکت کو ان سے مشورے کے بعد کریں گے، آپ گل کرو تو منو سمجھ نہیں کچھ. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صدر مملکت کو کیا عمران خان کی اس حوالے سے جو مشاورت اور ایڈوائس لینی چاہیے جس کا دیکھیں جی میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا. میں نے اس کے اوپر ٹویٹ کر دیا ہے اس مسئلے کے اوپر کہ اس کو ادارے کو سپریم کمانڈر ہیں صدر صاحب جو ہیں اس ادارے کے پاک افواج کے، ان کو اس ادارے کے اداروں کا جو ہمارے ایئر فورس ہے، آرمی ہے اور نیوی ہے، ان کو متنازع نہیں بنانا چاہیے. یہ ایک مقدس فریضہ ہے اور اس تقدیس کے ساتھ جو ہے اس فریضے کو نپٹائیں. اس کے علاوہ اور کوئی کوئی رولز میں بھی ترمیم لائی گئی ہے اس حوالے سے؟ وزیر دفاع ہے آپ کا مین رول تھا. ابھی مریم صاحبہ کا ٹویٹ آ گیا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر آرمی چیف اور سیر شمشاد مرزا چیئرمین جوائنٹ چیف کمیٹی ہوں گے. جی ایک تو اس کی کنفرمیشن آپ بھی ادھر ہی کر دیں. نہیں اگر آپ پرائم منسٹر کی طرف سے آئے تھے میری کی اوقات ہے کنفرمیشن. سر کیا سمجھتے ہیں یہ جو عمل ہے سمری میں جو عمل ہے افسران کے نام تھے انہی کے نام اپروو ہوئے ہیں، تو آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ آپ کو جو ہے میڈیا کو اس بات کو انڈورس کرنا چاہیے کہ نمبر 1 اور نمبر 2 کے اوپر جو ہے لوگ ہیں اس کو اسی طرح ابزارب کر لیا گیا. یہ قانون اور آئین اور جو میرٹ، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ میرٹ جو ہے وہ سارے کے سارے جو 3 اسٹار جنرل ہوتے ہیں سب کا میرٹ بنتا ہے. یہ پروسیس کب تک مکمل ہو جائے گا؟ کب تک میں صدر صاحب کی طرف سے جواب آ جائے گا؟ امید ہے کہ صدر صاحب جو ہے اس چیز کو متنازع نہیں بنائیں گے، اور پرائم منسٹر کی جو ایڈوائس ہے قانون اور آئین کے مطابق اللہ کے فضل سے اس کو انڈورس کریں گے، تاکہ یہ ہجانی کیفیت جو ہے آج شام تک رول آئین میں لکھا ہوا ہے اور یہ اختیار بھی ہے کہ پہلے 15 دن اس کے بعد 10 دن. دیکھیں میری بات سنیں، میری بات یہ دیکھیں، یہ میں کسی خدشے کا اظہار نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے کہ یہ اس کو انڈورس کریں تاکہ کوئی تنازع نہ کھڑا ہو خدا نخواستہ، اور ساتھ ساتھ جو ہے یہ بات طے پا جائے کہ اس کے بعد جو ہے یہ قوم جو ہے، ہمارا ملک جو ہے، ہماری اکانومی جو ہے وہ ایک سمت پہ چلی جائے. اس وقت سب کچھ اسٹینڈ اسٹل ہوا ہے، ہر چیز رکی ہوئی ہے. 2 روز کا جو تنازع کا کوئی حل بھی تلاش کیا گیا ہے، ممکن تنازع کا کوئی حل بھی تلاش کیا گیا ہے کہ اگر دیکھیں میں تھوڑے کہندے تو میں تمہیں پہلے تو کچھ نہیں دسنا ہے گا. صاحب عاصم منیر صاحب کا جو 2 روز کا گیپ بیچ میں آ رہا ہے سر، ریٹائرمنٹ 27 کو ہو رہی ہے. سر وہ ایوری تھنگ ہیز بین ٹیکن کیئر آف اکارڈنگ ٹو لا اینڈ کانسٹیٹیوشن. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف لگانے کی سمری صدر کو ارسال کر دی گئی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ایڈوائس صدر مملکت کے پاس چلی گئی ہے. یہ کہنا تھا وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کا. لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ آف چیف سٹاف کمیٹی لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مریم اورنگزیب کی جانب سے یہ بتا دیا گیا. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف لگانے کی سمری صدر کو ارسال کر دی گئی ہے. خواجہ آصف کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ ایڈوائس صدر مملکت کے پاس چلی گئی ہے. آپ کو اہم خبر سے، بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلیں. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف لگانے کی سمری صدر کو ارسال کر دی گئی ہے. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف لگانے کی سمری ارسال کر دی گئی ہے. لیفٹیننٹ جنرل
साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी लगाने का फैसला किया गया है। मरियम औरंगजेब की जानिब से ये बताया गया है। अहम इजलास हुआ और इस इजलास के बाद समरी इरसाल कर दी गई है। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ लगाने की समरी इरसाल